बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, बूढ़े लोग टांगों पर जैतून का तेल लगाएं। बदन चुस्त तवाना और ताकतवर रहेगा। हमेशा 3 सांस में पानी पिया करो, जहानत में इजाफा होता है। नाजरीन, रात को खाली पेट कभी मत सोएं, इससे उम्र में कमी आती है। काली मिर्च पीस कर इसको सेहन के कोनों में डाल देने से कीड़े मकोड़े नहीं आते। बंद कमरे में रहने की आदत इंसान को वहम की बीमारी में मुब्तला कर देती है। नाज़रीन, सौंफ वाला दूध पीने वाले बूढ़े भी जवान हो जाएंगे। सौंफ वाला दूध पट्ठे जिस्म और जिल्द की कमज़ोरी को दूर करता है। थोड़ी सी अजवाइन पानी के साथ खा लेने से बदहज़मी और गैस दूर हो जाती है। नाज़रीन, खीरे के छिलके को पेशानी पर रख देने से दर्द ख़त्म हो जाता है और नींद सुकून की आएगी। बदन में पानी की कमी की बड़ी वजह चाय है। अदरक शुगर की बीमारी को ख़त्म कर देता है। अगर जिस्म की खारिश हो तो सबसे बेहतर यह है कि नीम के पत्ते पानी में उबाल कर इससे नहा लें। सख्त गर्मी में गोश्त का इस्तेमाल कम किया करें, वरना बीमारियां घेर लेती हैं। नाज़रीन, मसाने की कमज़ोरी का मसला हो तो पानी ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें। जिसको एलर्जी का मसला हो वो जामुन के पत्ते चबा ले, एलर्जी फ़ौरन ख़त्म हो जाएगी। भूख ना लगने का मसला हो या भूख लगने पर कुछ खाने का दिल ना करे तो गुड़ लाजमी इस्तेमाल करें। पुदीने के पत्ते सूंघ लेने से डिप्रेशन की बीमारी में इफाका होता है। नाज़रीन, गर्मियों में टिंडों का सालन लाजमी इस्तेमाल करें। ये हाई ब्लड प्रेशर के मरीज़ों के लिए इंतहाई मुफीद है। सरसों के फूल की खुशबू सूंघने से दिमाग की रगें तेज़ हो जाती हैं। मैदे की तेज़ाबियत हो तो अचार इस्तेमाल ना करें। सुबह के वक्त हाथ मुंह धोए बगैर नाश्ता करने से ज़हनी कमज़ोरी हो जाती है। अगर नए पैदा होने वाले बच्चे को अनार का रस पिलाते रहें तो बच्चा जल्दी बोलना शुरू कर देता है। चेहरे पर अगर टमाटर का रस लगा दिया जाए तो चेहरा साफ हो जाता है। अगर ज़ुकाम का इलाज वक्त पर नहीं करेंगे तो भूलने की बीमारी लग जाती है। नाज़रीन, अगर सांस लेने में दुश्वारी महसूस हो तो अदरक वाली चाय बनाकर पी जाओ। जिन लोगों को सांस की बीमारी हो उनको वज़न नहीं उठाना चाहिए। नाज़रीन, काले चने का शोरबा 1 कप रोज़ाना शाम 4 बजे 1 महीने तक पीना शुगर, दमा और जिस्मानी कमज़ोरी का हैरत अंगेज़ इंतहाई तेज़ इलाज है। सिर्फ शोरबा ही असल इलाज है, इसलिए इसमें मौजूद काले चने मरीज़ को ना दिए जाएं। मरीज़ इस शोरबे के साथ रोटी भी मत खाए। नाज़रीन, आँखों को ज़्यादा मलने से आँखों की नज़र कम होने का खदशा है। बाज़ारी खाना खाने से जिगर कमज़ोर होता है। दिल की बीमारियों को दूर करने के लिए जैतून का तेल खालिस इस्तेमाल करने से मैदे के तमाम अमराज ठीक हो जाते हैं। पेट में दर्द हो और खाना हजम ना होता हो तो खाने के बाद 1 चुटकी सौंफ खा लिया करो। नाज़रीन, हल्के रंग के लिबास पहनने से जिल्द खूबसूरत और नरम हो जाती है। गैर ज़रूरी बालों पर फटकरी की मालिश करने से बाल ख़त्म हो जाएंगे। नाज़रीन, इमली का अचार खाने से पेशाब खुलकर आता है। केला कैंसर के मरीज़ के लिए फ़ायदेमंद है। जिन लोगों को बार बार उल्टी आती हो उनको इलायची चबाते रहना चाहिए। नाज़रीन, रात को देर से सोने की आदत बंदे के हुस्न को ख़त्म कर देती है। सब्ज़ रंग की चीज़ों को रोज़ाना गौर से देखने से नज़र तेज़ हो जाती है। नाज़रीन, पका हुआ आम खाने से रंग निखरता है। बदहज़मी से बचना है तो खाना आहिस्ता खाएं। नाज़रीन, ज़्यादा देर कंधे को झुकाकर बैठने से
پٹھے کمزور ہو جاتے ہیں۔ پلاسٹک کے برتن میں کھانا کھانے سے کینسر کی بیماری ہونے کا خدشہ ہوتا ہے۔ ناظرین، املی آلو بخارے کا شربت پینے سے جسم کی چربی پگھلتی ہے اور چہرے سے کیل مہاسے اور چھائیاں دور ہوتی ہیں۔ انگور کھانے سے بال گرنا بند ہو جاتے ہیں۔ پان کا پتا سوجن والی جگہ پر رگڑ دیا جائے تو سوجن ختم ہو جاتی ہے۔ ناظرین، سفید رنگ کا کپڑا سر پر رکھ لینے سے سر میں درد نہیں ہوتا۔ مسلسل ایک جگہ پر زیادہ دیر دیکھنے سے نظر کمزور ہو جاتی ہے۔ نہار منہ سیاہ انگور کھانے سے مردانہ کمزوری دور ہوتی ہے۔ گیلی مٹی کی خوشبو سونگھ لینے سے سونگھنے کی طاقت بڑھ جاتی ہے۔ رات کے وقت انار کھانے سے دماغ کو بے تحاشا طاقت ملتی ہے۔ دوپہر کے وقت روزانہ کھانا کھانے کے بعد آرام کرنے سے یادداشت اچھی ہوتی ہے۔ ناظرین، لیٹ کر پڑھنے سے دماغ کمزور ہوتا ہے۔ چائے میں کلونجی بھگو کر پی لو، اس سے ذہن تیز ہو جائے گا۔ ناظرین، انسولین اور شوگر سے پیچھا چھڑوانے کے لیے گری بادام آدھا کلو اور سیاہ مرچ 50 گرام، ان دونوں چیزوں کو لیں۔ ان کو کوٹ کر سفوف بنا لیں۔ روزانہ صبح ایک چائے کا چمچ پانی کے ہمراہ لیں۔ شوگر اس طرح دور ہو جائے گی جیسے تھی ہی نہیں، اور بھولنے کی بیماری بھی دور ہو جائے گی۔ ناظرین، جس گھر میں 3 بیٹیاں ہوں اس گھر میں کبھی مفلسی نہیں آتی۔ خواب میں سمندر کا نظر آنا جلد شادی ہونے کی نشانی ہے۔ جس گھر میں زیادہ بولنے والی عورت ہو ایسے گھر میں خوشیاں بہت کم اور غم زیادہ آتے ہیں۔ کھانا کھانے کے بعد جمع کرنے سے آدمی پر بڑھاپا جلدی آ جاتا ہے۔ ناظرین، گاجر کا حلوہ کھانے سے گردے کی پتھری ٹوٹ کر نکل جاتی ہے۔ زیادہ غصہ کرنے سے جگر کمزور ہوتا ہے۔ ناظرین، ایک تحقیق کے مطابق نسوار کا زیادہ استعمال منہ کے کینسر کا سبب بن سکتا ہے۔ اس سے پرہیز کرنا چاہیے۔ کھڑے ہو کر کوئی چیز نہ کھائیں ورنہ پیٹ اور دل کے امراض میں مبتلا ہو جاؤ گے۔ آب زمزم جس بیماری کے لیے پیا جائے یہ شفا دیتا ہے، بد ہضمی اور جلن دور کرتا ہے۔ آم ہمیشہ ٹھنڈا کر کے کھاؤ اور بعد میں کچی لسی ضرور استعمال کرو۔ آم ٹھنڈا کرنے کے بغیر کھانے سے جسم پر پھوڑے اور آنکھوں کی بیماری جنم لیتی ہے۔ نہار منہ آم کھانا گرمی پیدا کرتا ہے۔ ناظرین، کھٹا آم آدمی کی صحت کے لیے نقصان دہ ہے۔ جن افراد کو قوت با کی کمی ہو ایسے لوگ دھنیے کا استعمال نہ کریں۔ ہونٹوں کا سوج جانا جلد گردوں کے خراب ہونے کی علامت ہے۔ ناظرین، پھٹے ہونٹوں پر کریلے کا پانی لگایا جائے تو ہونٹ ٹھیک ہو جائیں گے۔ ناظرین، بادام کی گری میں کالی مرچ ڈال کر اس کا سفوف بنا کر کھانے سے آنکھوں کی نظر بجلی جیسی تیز ہو جائے گی۔ جس عورت کے بال لمبے نہ ہوں وہ تخم ملنگا کے پانی سے بال دھویا کرے، بال لمبے ہو جائیں گے۔ ناظرین، اونٹنی کا دودھ قد بڑھانے کے لیے بے حد مفید ہے۔ ناریل کو پیس کر روٹی کے بعد کھا لینے سے چہرہ جوان نظر آنے لگتا ہے اور جھریاں ختم ہو جاتی ہیں۔ جو بچے جلدی بولنا شروع کر دیں ان کی یادداشت تیز ہوتی ہے۔ سونے سے قبل روزانہ توبہ کر کے سویا کرو۔ سر پر مالش کرنے سے بلغم ختم ہو جاتی ہے۔ ناظرین، زیتون کا تیل استعمال کرنے سے بہرا پن نہیں ہوتا۔ پیاز کا پانی پیو، معدہ صاف ہو جائے گا۔ زیادہ تھوکنا جسم میں پانی کی کمی کرتا ہے۔ کوئی بھی وزن اٹھانے سے کمل لیمو پانی پیو۔ پیٹ کی گیس کو دور کرنے کے لیے پودینہ کھاؤ۔ خالی پیٹ سونے سے بڑھاپا آتا ہے۔